कस्टमर की ज़रूरियात के मुताबिक बनाइए। अपने कस्टमर की ज़रूरियात का जायज़ा लीजिए, उसे समझाइए और उसकी ज़रूरियात के मुताबिक उसको फ़ायदे बताइए। आपके कस्टमर ने क्या कहा उसको दोहराइए, अपने अल्फाज में तशरीह कीजिए। आपके कस्टमर ने आपको सिचुएशन समझा दी है। आप कहिए, मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपकी मैं सारी बातें समझ पाया हूँ। और फिर आप बताइए कि आप अपने कस्टमर की ज़रूरियात के बारे में क्या समझ पाए हैं। आपको अपनी अंडरस्टैंडिंग को मुकम्मल तरह से चेक करना है। आप पूछिए, क्या यही सही है? क्या मैं आपको सही समझ पाया हूँ? जब आपका कस्टमर कहे जी आप सही समझे, यही है मेरे हालात, सिर्फ तब ही आप अपने प्रोडक्ट या सर्विसेज के फ़ायदे के बारे में उनको बताइए, वरना आप और सवाल पूछ के ये जान लीजिए कि आप अपने कस्टमर की कौन सी ज़रूरत नहीं समझ पाए हैं। इस वक्त आप अपने प्रोडक्ट या सर्विस के चुने हुए फ़वाइद को अपने कस्टमर के लिए बेहतर हल बताइए। ये फ़ायदा वो मुनाफा है जो आपके कस्टमर को आपके प्रोडक्ट या सर्विस के इस्तेमाल करने से ही हासिल होगा। इसका मतलब यह है कि आप जानते हैं कि आपका प्रोडक्ट या उसका इस्तेमाल आपके कस्टमर के लिए कितने फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। मसलन, इस बॉल पॉइंट पेन की टिप गुम नहीं सकती, जिसकी वजह से पैसे भी बचते हैं और ख्वारी भी। सेल तभी होती है जब आप पूरी तरीके से ये समझ लेंगे कि आपके कस्टमर की डिमांड और ज़रूरियात क्या हैं। फिर आप प्रेजेंटेशन दीजिए और बताइए कि हमारे पास ये मौजूद है और आपकी ज़रूरियात समझने के बाद मैं ये मानता हूँ कि हमारा प्रोडक्ट या सर्विस आपकी मदद करेगा। आपकी प्रेजेंटेशन ये समझाएगी कि आपके प्रोडक्ट और आपकी सर्विस मसले को कैसे हल करती है। आपका प्रोडक्ट या सर्विस कैसे ज़रूरियात को पूरा और मकसद को हासिल करता है। इससे पहले कि आप ज़रूरियात के मुताबिक अपने प्रोडक्ट और सर्विस के फ़वायद बताएं, आप अपने प्रोडक्ट और अपने मार्केट को करीब से जान लें। आप अपने आप से पूछिए, कौन सी प्रोफेशनल प्रेजेंटेशन आपकी मदद कर सकती है। मसलन, लैपटॉप पे डेमो दिखाना या फ्लिप टॉप प्रेजेंटेशन का इस्तेमाल। आप कौन से ऐसे विजुअल एड्स में बेहतर इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वक्त पे ये मत भूल जाइएगा कि सेल्स करने के तरीके आपकी मदद के लिए हैं और आपके सेल्स डायलॉग को रोकने के लिए नहीं है। तो बातचीत को सादा रखें और फोकस रहिए। प्रेजेंटेशन का रूल सादा है, देखो, बताओ और सवाल पूछो। हमेशा जनरल सवाल के बाद ख़ास सवाल पूछिए। मैं आपको मिसाल देता हूँ। आप ये कह सकते हैं, मसलन, हमारे ज़ीरो इंटरेस्ट इंस्टॉलमेंट प्लान के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं इंटरेस्ट फ्री और माहाना अदायगी। इसका मतलब ये है कि आप मज़े ले सकते हैं बेहतर ज़िंदगी के, ज़्यादा पैसे खर्चने के और पैसे बचाने के। आप कस्टमर से पूछिए, क्या आप देख सकते हैं कि कैसे हमारा क्रेडिट कार्ड आपको ज़्यादा पैसे मुहैया करता है और आपके पैसे बचाता भी है। इस वक्त आप जान लेंगे अपने कस्टमर के एतराज़, फिक्र और उन सब की वजूहात। यही वक्त है उन सवालों के जवाब, फिक्रों के हल और परेशानियों को दूर करने का। याद रखिए, कोई भी सेल एतराज़ात यानी ऑब्जेक्शन के बगैर कामयाब नहीं हो सकती। ऑब्जेक्शंस इंडिकेट करते हैं कस्टमर का इंटरेस्ट। एतराज़ात से यह साबित होता है कि कस्टमर दिलचस्पी रखता है। बेहतर यह है कि एतराज़ात को पूरी तरह से मिटा दिया जाए। आप इन एतराज़ात को और परेशानियों को अपने कस्टमर की और इंफॉर्मेशन जानने की दरख्वास्त समझें। ऐसा मौका जिससे आप जान सकेंगे कि आपके कस्टमर को क्या बात परेशान कर रही है। सारे एतराज़ात को हल करने का सही तरीका EQ है।
कस्टमर से एम्पैथी कीजिए, समझने के लिए सवाल पूछिए और फिर जवाब दीजिए। जब आपको एतराज़ात का सामना हो, पहले एम्पैथी दिखाइए, मैं समझता हूँ आपके हालात और जज्बात को। इसके बाद आप बेहतर समझने के लिए सवाल पूछिए, ये आपके कस्टमर के लिए एतराज़ क्यों है? क्या ये सुनने में आसान लगता है? इसकी मिसाल और तरीका आपको प्रैक्टिस वीडियो में दिखाया जाएगा। एम्पैथी के मायने हैं अपने कस्टमर को यह दिखाना कि हमें उनकी फिक्र है और उनका एहसास है। यह बात उन्हें महसूस कराना लाजमी है। हमने अपने कस्टमर को यह पैगाम पहुंचाना है कि मुझे आपका एहसास है, कि मैं आपका नजरिया जानना चाहता हूं, मैं आपका खैर ख्वाह हूं और मैं यहां पर सिर्फ अपना प्रोडक्ट या सर्विस बेचने नहीं आया हूं। इसके साथ साथ अपना मिजाज ठंडा रखें, अपनी बात पे कायम रहिए और गौर कीजिए और अपने कॉन्फिडेंस लेवल पे कायम रहिए। आपको एतराज़ात से जुड़े हुए सवाल पूछते रहना होगा और असल एतराज़ात को नज़र में रखना होगा ताकि आप छुपी हुई वजूहात पता लगा सकें। ये वो वजूहात हैं जिनकी वजह से बायर गैर मुतमईन हैं। अपने कस्टमर को समझने की कोशिश कीजिए, उनकी फ़िक्र और एतराज़ात को गौर से सुनिए, बीच में मत टोकिए और डिफेंसिव मत होइए। खुले दिल से सुनिए मुकर्ररा एतराज़ात को, अहम अल्फाज ढूंढिए, असलियत का पता लगाइए और फिर सही सवाल पूछिए। अपने कस्टमर को एतराज़ात समझाने का मौका दीजिए, इससे आपको सही एतराज़ात मालूम होंगे और उनको हल करने में मदद मिलेगी। अपने कस्टमर से गुफ्तगू कीजिए ताकि आप उनकी मदद से उनके एतराज़ात को हल कर सकें। फिर आप उनकी फ़िक्र और उनके एतराज़ात का जवाब दीजिए। ये एतराज़ हल करने का सबसे मुअस्सर तरीका है फील, फेल्ट और फाउंड का तरीके का इस्तेमाल, जो कि कस्टमर को यकीन करा देगा कि आपको कस्टमर की फ़िक्र है और आप सही एतराज़ात को तस्लीम करते हैं और उनका हल निकालते हैं। मैं ये समझ सकता हूँ कि आपको एक और क्रेडिट कार्ड लेना गैर ज़रूरी क्यों लग रहा है। हमारे बहुत से कस्टमर शुरू में ऐसा ही महसूस करते थे, मगर हमें मालूम है कि अब वो इन क्रेडिट कार्ड्स को लेने के बाद इनके फ़वाइद और सहूलतों का मज़ा ले रहे हैं। Now close the sale. ज़्यादातर क्लोजिंग सेल का सबसे ज़्यादा तकलीफदेह हिस्सा होता है। क्लोजिंग की स्टेज ना सिर्फ सेल्स पर्सन के लिए बट कस्टमर के लिए भी एक सबसे ज़्यादा नापसंदीदा स्टेज है। ऐसी काफ़ी वजूहात हैं जिसकी वजह से क्लोजिंग मुश्किल हो सकती है। सबसे पहले सेल्स पर्सन को रिजेक्शन का डर लगा रहता है, कहीं कस्टमर ना कर दे। दूसरी मुश्किल, कस्टमर के फेल हो जाने का भी डर होता है। फिर इसमें गलत प्रोडक्ट या बहुत ज़्यादा खर्चे का भी डर होता है। ये आपकी जिम्मेदारी है कि क्लोजिंग खुशगवार गुजरे और कम से कम तकलीफदेह साबित हो। बेहतरीन क्लोज करने का तरीका केयर के साथ है। आसानियों को ढूंढिए, बिजनेस की बातें कीजिए, रिकमेंडेशन ढूंढिए और एंड कीजिए जोश और वलवले के साथ। आप बिजनेस के बारे में सिर्फ तब पूछिए जब आपको ये भरोसा हो जाए कि बायर खरीदने को तैयार है। ये बेहद आसान है। जब कस्टमर कीमत और कंडीशंस के बारे में डिटेल्स पूछे, इसका मतलब है कि वो खरीदने को तैयार है। अपने कस्टमर की बॉडी लैंग्वेज पर भी नज़र रखिए, इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपकी प्रोडक्ट या सर्विस से कस्टमर को क्या फ़ायदा हासिल होगा। जब आप रिजेक्ट होने के डर से निजात हासिल कर लें और ये महसूस करें कि आप जोश और वलवले के साथ ये सेल क्लोज कर सकते हैं, तो यही एक्शन लेने और बिज़नेस पूछने का सही वक्त होगा। आप महसूस कर लेंगे जैसे ही आपको इस बात का यकीन हो जाएगा कि कस्टमर को आपकी प्रोडक्ट या सर्विस से फ़ायदा होगा
اور یہ کہ ان کی ضروریات بھی پوری ہوں گی۔ بزنس حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اسے مانگیے۔ بزنس مانگیں گے بہت سے طریقے سے۔ مثلاً آپ یہ فرض کر لیں کہ کلوزنگ ہو گئی ہو، آپ یہ سوچ لیجئے کہ سیل ہو گئی ہو، ابھی کسٹمر نے ہاں یا نہ نہیں کہا ہے، اور آپ یہ کہیں کیا آپ چاہیں گے کہ آپ کے لیے ایپلیکیشن فارم میں بھر دوں یا آپ خود بھرنا پسند فرمائیں گے؟ یا آپ ایک انویٹیشنل کلوز کا استعمال کر لیجئے، پوچھئے کیا آپ ہمیں کیوں نہیں ٹرائی کرتے، آپ ابھی کیوں نہیں سائن اپ کرتے؟ اگر آپ کو فوراً جواب نہ ملے تو فالو اپ کیجئے۔ اگر آپ کی جیت ہو تو کسٹمر سیٹسفیکشن کا خیال ضرور رکھیے اور اس بات کا یقین کر لیجئے کہ ڈیل ہو گئی ہے۔ ہر خریدار ریکمنڈیشن کے لیے بہترین ہے، یہ آپ ضرور مانگیے۔ ایک ریکمنڈیشن یا ریفرل کی اہمیت 10 سے 15 غیر منافع بخش کال سے زیادہ ہے۔ سیل کے بعد آپ کو ریفرل لیتے ہی فوراً دوسرے کسٹمرز کو فون کرنا چاہیے۔ اگر آپ ریفرلز کو حاصل کرنے اور ان کو فالو اپ کرنے کا ایک طریقہ بنا لیں تو آپ کی سیلز کالز کی کوالٹی بہت بڑھ جائے گی۔ سیل آپ کے جوش اور ولولے کا وہ ٹرانسفر ہے جو آپ کے پروڈکٹ یا سروس سے جڑا ہے اور آپ کے کسٹمر کے دل و دماغ پر اثر کرتا ہے۔ اپنے جوش اور کانفیڈنس کے ساتھ کسٹمر کی قدر کیجیے اور یہ بات اسے ظاہر ہونے دیجیے۔ یہ انتہائی کنٹیجس ہے، اور یاد رکھیے دوسرے پہ اچھا امپریشن چھوڑنا بے حد ضروری ہے۔ مجھے آپ کو ایک سیل سیکرٹ بتانی ہے۔ سچ یہ ہے کہ یہاں پر آپ کی سیلز ختم نہیں ہوتی۔ کامیاب سیلز کو سیلز پرسن فالو اپ کرتے ہیں اور کسٹمر سیٹسفیکشن کا خاص خیال رکھتے ہیں۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ تھوڑے دن پہلے میں نے انشورنس کاؤنسلر سے کافی بار ملنے کے بعد انشورنس پالیسی خریدنے کا فیصلہ کیا۔ اگریمنٹ سائن کرنے کے اگلے دن مجھے ایجنٹ نے فون کیا۔ ان کا فون یہ کہنے کے لیے آیا تھا کہ میں نے بالکل صحیح فیصلہ کیا۔ انہوں نے مجھے یہ سمجھایا کہ انڈسٹری کی ریسرچ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انشورنس پالیسی خریدنے کے فوراً بعد کسٹمر کو انشورنس فرم پر ڈاؤٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی کمپنی نے یہ پالیسی بنائی ہے کہ کسٹمرز کو اگلے دن فون کر کے یقین اور تسلی دی جائے۔ وہ مجھے یہ بتانا چاہتے تھے کہ میرے پاس پالیسی کینسل کرنے کا حق اگلے 72 گھنٹے تک ہے، اور یہ کہ وہ ہر سوال کا حل دینے کے لیے اور میری ہر مشکل حل کرنے کے لیے موجود ہیں۔ یہ بالکل غیر معمولی سی بات تھی۔ مجھے پالیسی پہ کوئی شک نہ رہا اور میرے دل میں اطمینان پیدا ہو گیا۔ کسٹمر سیٹسفیکشن کا خیال رکھنا وہ قدم ہے جو رشتے کو قائم اور دائم رکھتا ہے۔ سیلز پروسیس کی طریقے کی وجہ سے آپ کو 5 C's پر مختلف زور دینے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ یہ ہر دفعہ ماحول اور حالات پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ مثلاً اگر آپ شاپنگ مال میں کریڈٹ کارڈ بیچ رہے ہیں، ممکن ہے کہ آپ اپنے کسٹمر کی ضروریات پہ پوری توجہ نہ دے پائیں۔ آپ کو کوئی پابندی بھی ہو سکتی ہے۔ اس معاملے میں آپ کو کامیابی سے آگے بڑھنے سے پہلے دوسرے سین پر فوکس کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ برانچ میں کسٹمر کو مارگیج لون بیچنے کا طریقہ الگ ہوگا، کیونکہ یہ بالکل الگ سچویشن ہے۔ یہ سب سن کے آپ کو گھبراہٹ تو ہو سکتی ہے، مگر فکر مت کریں۔ اس پریکٹس ویڈیو میں آپ دیکھ سکیں گے کچھ ایسی مثالیں جن سے آپ کو اور مدد مل سکے، اور آپ جتنی مختلف جگہوں پہ سیلز کریں گے اور اتنا زیادہ آپ کا ایکسپیرینس اور اتنی زیادہ آپ کی سیلز کرنے کی صلاحیت بڑھے گی۔ بس آپ صرف کسٹمرز پہ توجہ دیں اور اس بات کو دھیان میں رکھیں کہ ٹاپ سیلز پرسن بہترین سوال پوچھتے ہیں۔ یہی ہے سیلز کی فیلڈ میں کامیاب ہونے کا طریقہ۔ اور اب وقت ہے اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک کے 5 C's آف کسٹمر فوکس سیلنگ کو استعمال کرنے کا۔ جب آپ دلچسپی پیدا کر لیں تو کسٹمر کی ضروریات پہ دھیان دیجیے، ضروریات کے مطابق فوائد بتائیے اور اس کا حل نکالیے، اور سارے موجودہ آبجیکشنز کو ختم کریے۔ آپ کامیابی سے اپنے کسٹمر کو خوش کر پائیں گے۔ میری طرف سے
All the best and good luck. جی السلام علیکم مجمی. وعلیکم السلام. مجمی یہ میرا کارڈ. اوکے جی مسٹر وقار. تھینک یو ویری مچ میڈم مجمی, آپ نے مجھے آنے کا ٹائم دیا. جیسا میں نے آپ کو فون پہ لاسٹ ویک بتایا تھا کہ میں بینک انشورنس اسٹینڈرڈ چارٹرڈ کی پروڈکٹ کے سلسلے میں آپ سے ملنا چاہ رہا ہوں, اس لیے میں یہاں پر ہوں. جی مسٹر وقار, میرے پاس 5 to 10 منٹس پلیز, اگر آپ ان شارٹ ایک مجھے بتا دیجیے. جی میڈم مجمی, میں آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لوں گا. اوکے, آپ پلیز تشریف رکھیے. تھینک یو. جی مسٹر وقار. سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا میڈم مجمی کہ آپ نے مجھے اپنے قیمتی وقت میں سے ملنے کا موقع دیا. آصف خان صاحب نے مجھے آپ تک ریفر کیا, اور آصف خان صاحب ہمارے پرانے کسٹمر ہیں. اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک جہاں اپنے کسٹمرز کے لیے بہت سی اپنی پروڈکٹس آفر کرتا ہے, وہاں وہ ان کے بینیفٹ کے لیے بہت سی ایسی پروڈکٹس بھی ارینج کرتا ہے جس سے وہ فائدہ اٹھا سکیں, اور بینک انشورنس ایسی ہی پروڈکٹس میں سے ایک پروڈکٹ ہے. اوکے جی بتائیے, ان شارٹ کوئی اچھی چیز ہے تو. جیسا کہ میڈم مجمی میں نے آپ کو بتایا بینک انشورنس کی اس پروڈکٹ کے بارے میں, اس کے 3 میجر بینیفٹس ہیں, جس میں پہلا بینیفٹ جو ہے وہ سیونگ کے حوالے سے, دوسرا لائف پروٹیکشن ہے جس کو ہم کوریج کا پارٹ کہتے ہیں, اور تیسرا جو ہے وہ فیوچر ریکوائرمنٹس کو پورا کرتا ہے. اور اس کی کوئی تھوڑی سی ڈیٹیل بتانے کے لیے مجھے آپ سے ایک 10 منٹ کا ٹائم اور ریکوائرڈ ہوگا, اور اس میں آپ کو ایک اچھا سلوشن بتا سکوں گا, اور مجھے کچھ آپ سے پرسنل کویشچنس پوچھنے ہیں. جی ہاں بتائیے پلیز. میڈم مجمی, آپ کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے؟ جی 11 اگست 1972. رائٹ. آپ میرڈ ہیں ماشاء اللہ؟ جی ہاں. کتنے بچے ہیں آپ کے؟ میرا ایک بیٹا ہے. اوکے ویری گڈ. کیا نام ہے آپ کے بیٹے کا؟ ان کا علی رضا. ماشاء اللہ. علی رضا کی کیا ایج ہے اس وقت؟ ان کے وہ بھی 5 سال کے ہیں. اوکے ونڈرفل. آلرائٹ. رضا بائی دا وے کون سے اسکول میں پڑھتے ہیں؟ علی سینٹ مائیکلس میں ہیں. سینٹ مائیکلس میں کافی فیمس اسکول ہے, مطلب ون آف دا بیسٹ اسکول اویلیبل. جی ہاں. سمجھدار والدین وہی ہوتے ہیں جو اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت پہ خصوصی توجہ دیتے ہیں. جی بالکل. ویسے بائی دا وے آپ کے ہسبینڈ کیا کرتے ہیں؟ میرے ہسبینڈ بزنس کرتے ہیں. کتنے عرصے سے بزنس کر رہے ہیں؟ اراؤنڈ کوئی 10 to 12 ایئرز ہو گئے ہوں گے اس فیلڈ میں. اچھا, کیا بزنس ہے ان کا, میں جان سکتا ہوں؟ بیسکلی ان کا لیدر گڈس کا بزنس ہے, ایکسپورٹر ہیں. تو آپ اور آپ کے ہسبینڈ تو کافی ٹریول کرتے ہوں گے, اور آپ لوگوں سے زیادہ کون اس بات کو اچھی طرح جان سکتا ہے کہ جو آنے والی دنیا ہے وہ آپ کے بچے کے لیے کتنی کمپیٹیٹیو ہوگی, اور جو اس وقت ایکسپینس ہے ایک ایجوکیشن کا وہ بہت ہائر سائڈ کے اوپر ہے. بات تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں, ایجوکیشن واقعی بہت ایکسپینسو ہو گئی ہے. آپ نے اور آپ کے ہسبینڈ نے کوئی علی کے حوالے سے ہائر ایجوکیشن پلان کیا ہے ابھی تک؟ نہیں مسٹر وقار, ابھی تو سچ کوئی ایسی پلاننگ نہیں کی ہے, اور کوئی اچھا اگر انویسٹمنٹ اسکیم ہو تو ڈیفینیٹلی سوچیں گے اس کے بارے میں. میڈم مجمی, آپ اور آپ کے ہسبینڈ جو ہیں وہ علی کے فیوچر کے لیے اور اس کی ایک ہائر اسٹڈیز کے حوالے سے سالانہ کتنا اماؤنٹ جو ہے وہ سیو کر سکتے ہیں؟ ماہانہ طور پہ تقریباً 50,000 80,000 تک سیونگ ہو جاتی ہے, تو سال کے 10 لاکھ تک کر لیجیے. آپ مجھے بتا دیجیے کہ کیا پلان ہے.
تھوڑا سا آپ کو اس کی میں ڈیٹیل بتا دیتا ہوں کہ علی کے حوالے سے جو میں پلان آپ کو بتا رہا ہوں، اس میں آپ نے مجھے بتایا 10 لاکھ روپے سالانہ آپ دینا چاہتی ہیں، سیو کرنا چاہتی ہیں. تو اس کی پیمنٹ جو ہوگی وہ 13 سال کا پلان ہم بنائیں گے، اور جس وقت اس کی ایج 18 سال ہو جائیں گی. اس وقت وہ 5 سال کا ہے. پلان کا ایک بینیفٹ یہ ہے کہ آپ نے جو پیمنٹ کرنی ہے وہ صرف 10 سال کے لیے کرنی ہے، اور 3 سال جو ہے وہ فری آف کاسٹ ہیں. اور جس وقت علی کی ایج جو ہے وہ 18 سال ہوگی تو اس وقت 24 سے 25 ملین کا اماؤنٹ ہوگا جو اس کی ہائر اسٹڈیز اور فردر ریکوائرمنٹس کے لیے اویلیبل ہوگا. کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ جی 10 سال ایک لمبا عرصہ ہے. اگر ہمیں اس دوران پیسوں کی ضرورت ہو تو کیا ہم نکال سکتے ہیں؟ پلان کا ایک مین بینیفٹ یہ ہے کہ آپ جو سالانہ 10 لاکھ روپے دے رہی ہیں، آپ کو ہر سال ایک آپشن اویلیبل ہوتا ہے. وہ آپشن یہ ہے کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی فائنینشیل پرابلم ہے، کوئی فائنینشیل کرائسس ہے، تو آپ اپنے اماؤنٹ کو جو آپ پے کر رہی ہیں اس کو ریڈیوس کر سکتی ہیں. اسی طرح اگر ایک آپ کے پاس فنڈ اویلیبل ہے تو آپ اپنی انویسٹمنٹ بڑھا سکتے ہیں. یہ تو وہ آپشن ہے جو لوگوں کو ریکوائرڈ ہوتا ہے اگر وہ کسی پرابلم میں آتے ہیں. ایک میجر بینیفٹ اور ہے، آپ ایک بینک اکاؤنٹ رن کرتی ہیں، اس کے اندر ایک منیمم ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ جی اس کو مینٹین کرنا ہے ایک بیلنس کو منیمم، ادروائز وہ اکاؤنٹ کلوز ہو جاتا ہے. ہمارے پلان کا آپشن یہ ہے کہ جتنی ہم آپ کی پروفٹ ویلیوز جنریٹ کر رہے ہیں پلان کے اندر، اگر کوئی فنڈ کی ریکوائرمنٹ پڑتی ہے تو آپ کے پاس 80% اماؤنٹ ودرا کرنے کا آپشن اویلیبل ہوتا ہے. اور یہ ایک وہ میجر آپشن ہے جو اس پلان کی ٹرانسپیرنسی کو بتاتا ہے اس سینس میں کہ کبھی بھی آپ کی کوئی کمٹمنٹ جو ہے نا وہ خراب نہیں ہوتی. آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ اوکے، جیسا کہ آپ بتا رہے ہیں ایک اچھا پلان ہے، لیکن کیا ایسا ہی ہوگا جو کچھ آپ نے بتایا؟ جی میڈم جی بالکل ہی اس میں وہی ڈیٹیلز موجود ہوں گی جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں. اور ایک بینیفٹ آپ کو اور بتاؤں اس کے اندر جو بہت امپورٹنٹ اس سینس میں آپ کی سیٹسفیکشن کے لیے اور ہر کسٹمر کی سیٹسفیکشن کے لیے، وہ یہ کہ فری لک پیریڈ ہوتا ہے ایک 14 دن کا. جب میں آپ سے ڈاکومنٹ سائن کراؤں گا تو آپ اس اسٹیٹمنٹ کو بھی دیکھیں گی کہ فری لک پیریڈ 14 ڈیز کا جو ہے وہ ہے صرف اس لیے کہ جب آپ کو ڈاکومنٹ ریسیو ہوتے ہیں تو 1 ہفتے کا پیریڈ تو یہ لگ جاتا ہے. جس وقت ڈاکومنٹ ریسیو ہوتے ہیں اس وقت سے لے کے اگلے 14 دن آپ کے پاس آپشن ہوتا ہے کہ آپ اس ڈاکومنٹ کو اسٹڈی کریں، کمپیئر کرنا چاہتی ہیں کمپیئر کریں، اور اگر اس میں آپ کو کوئی پوائنٹ ایسا لگتا ہے جو آپ سمجھتی ہیں کہ غلط ہے جو میری اور آپ کی کنورسیشن ہوئی، تو آپ کے پاس پورا رائٹ ہے کہ آپ اس پلان کو کینسل کر سکتی ہیں. اوکے. اور کینسل کرنے کی صورت میں ہرگز کوئی پینلٹی یا کوئی فی یا کوئی پروسیسنگ فیس نہیں چارج ہوتی. ہم آپ کا پورا پیمنٹ جو ہے آپ کو ریٹرن کر دیتے ہیں. تو یہ ایک وہ بہت ویلڈ آپشن ہے جو کسی کسٹمر کی سیٹسفیکشن کے لیے بہت ہے میرے خیال سے. اچھا پلان ہے جیسا کہ آپ نے بتایا. تو کیا میں سمجھوں میڈم محجبی کہ آپ علی رضا کے لیے ایک ہائر ایجوکیشن پلان کرنے کو تیار ہیں؟ وائی ناٹ؟ جب ڈیل اتنی اچھی ہے تو میں کیوں نہیں خریدنا چاہوں گی. اوکے، ویری گڈ. آپ مجھے بتا دیجیے کہ کیا ڈاکیومنٹس کی ریکوائرمنٹ ہے آپ کی. مجھے ڈاکیومنٹس میں صرف آپ کا NIC کاپی ریکوائرڈ ہوگا اور علی کا مجھے برتھ سرٹیفکیٹ کاپی چاہیے ہوگا. میڈم محجبی کیا پھر میں اس بات کو سمجھوں کہ آپ نے ایک اچھا فیصلہ کیا، اچھا ڈیسیجن کیا ہے، تو مجھے ایک اچھا ریفرنس بھی آپ دیں گی؟ کیوں نہیں، جب میں اپنے لیے ایک بہتر پروڈکٹ لوں گی تو میں آپ کو ریفرنس بھی دوں گی. آخر میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اور اس بات کو ایشور کرتا ہوں کہ آپ نے ایشورنس پلان لے کے ایک بہت ہی اچھا فیصلہ کیا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. میرا نام نائمہ فہیم ہے. کیا میں آپ کی کچھ مدد کر سکتی ہوں؟ ہاں جی، میں نے یہ چیک ان کیش کرانا تھا. شور سر. سر کاؤنٹر 1 پہ آ جائے گا. السلام سر. وعلیکم السلام جی. میں نے یہ چیک کیش کرانا ہے جی. سر کیا یہ آپ کا اپنا چیک ہے؟ نہیں جی، یہ میرے سپلائر کا ہے. میں تو اسٹینڈرڈ چارٹرڈ سے بینک نہیں کرتا. اوکے سر، پھر آپ کو 5 to 10 منٹس ویٹ کرنا ہوگا اینڈ ہم ایک کال بیک کریں گے، اس کے بعد آپ کو پیمنٹ کریں گے. اتنا ٹائم لگے گا جی؟ جی سر. اوکے جی. تھینک یو سو مچ. ایکسکیوز می سر. سر آپ کا چیک ان کیش ہو گیا؟ نہیں جی، تھوڑا ٹائم لگے گا، کچھ 5-10 منٹ کہہ رہے ہیں جی.
ओके सर, क्या मैं आपका नाम जान सकती हूँ? मेरा नाम आमिर अजीम है। सर, आपके स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक के कस्टमर हैं? नहीं जी, मैं दूसरी बैंकों से डील करता हूँ। सर, कॉल बैक होने में 10 to 15 मिनट्स लगते हैं, तो इतने में मैं आपको अपनी एक ऑफिसर मिस सोनिया से मिलवा देती हूँ, ताकि वो आपको स्टैंडर्ड चार्टर्ड की प्रोडक्ट्स के बारे में कुछ बता सकें। सर आइए प्लीज़ इस तरफ तशरीफ़ ले चलें। एक्सक्यूज़ मी सोनिया। सोनिया, ये मिस्टर आमिर हैं, एंड आमिर साहब, शी इज़ सोनिया। सोनिया, ये स्टैंडर्ड चार्टर्ड के कस्टमर नहीं है, काइंडली इन्हें स्टैंडर्ड चार्टर्ड की प्रोडक्ट्स के बारे में कुछ आप इन्फॉर्मेशन दे दें। जी, तशरीफ़ रखिए सर। थैंक यू। थैंक यू जी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर कि आप अपने कीमती वक्त से कुछ वक्त हमें दे रहे हैं, ताकि मैं आपको स्टैंडर्ड चार्टर्ड की प्रोडक्ट्स के बारे में बता सकूं। नो प्रॉब्लम जी। सर, आपने क्या कभी स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक की कोई प्रोडक्ट या सर्विसेज इस्तेमाल की हैं? जी कभी नहीं। मैं जी सिटी बैंक, ABN AMRO और UBL के साथ कर रहा हूँ। आमिर साहब, आप दूसरे बैंक की कौन कौन सी प्रोडक्ट से ज़्यादा खुश हैं? मैंने जी मॉर्गेज लोन और पर्सनल लोन्स और क्रेडिट कार्ड्स वगैरह लिए हुए हैं। आमिर साहब, मैं समझती हूँ कि आपको एक नए बैंक से रिलेशनशिप स्टार्ट करने में कुछ हिचकिचाहट तो ज़रूर होगी, तो क्यों ना हम आपका स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक से रिलेशनशिप एक क्रेडिट कार्ड से शुरू करें, ताकि आपको कंफर्टेबल होने का मौका मिल सके। सर, कॉफ़ी। शुक्रिया जी। स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक अब पाकिस्तान का सबसे बड़ा लोकली एम्बेडेड इंटरनेशनल बैंक है, और हमारी 180 ब्रांचेज हैं जो कि 40 शहरों पर फैली हुई हैं, और हमारे प्लान्स भी काफ़ी एग्रेसिव हैं। हमें एक बड़ा बैंक बनने के साथ साथ अपने कस्टमर्स को भी खुश रखना है। सर, एक बार आप स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक से कंफर्टेबल हो जाएंगे तो फिर हम आपको स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक की मज़ीद प्रोडक्ट के बारे में बता सकते हैं। मुझे ये सब सुनने में ठीक ठाक लग रहा है, लेकिन आपके क्रेडिट कार्ड के फीचर्स और चार्जेस क्या हैं? आमिर साहब, क्या आप अपने क्रेडिट कार्ड पर 1% माहाना बचत करना पसंद करेंगे? सर, हम ऑफर करते हैं क्रेडिट कार्ड पर सबसे कम रेट। 1% तक बचा सकता हूँ, मगर कैसे? सर, हमारे क्रेडिट कार्ड पर इंटरेस्ट रेट सबसे कम है, इसलिए आप यकीनन अपना माहाना इंटरेस्ट बचा सकते हैं। अगर आप मुझे अपना कुछ वक्त दें तो मैं आपको समझा सकती हूँ कि आप बचत कैसे कर सकते हैं। तो वैसे ही पहले से बहुत से कार्ड्स हैं। आमिर साहब, मैं समझती हूँ आजकल कामयाब लोगों के पास एक से ज़्यादा क्रेडिट कार्ड होना अनयूजुअल बात नहीं। सर, मैं आपके दूसरे कार्ड्स के बारे में कुछ जानना चाहूँगी, ताकि मैं आपको कंपैरिजन बता सकूँ। क्या मैं जान सकती हूँ कि आपके पास कौन कौन से क्रेडिट कार्ड्स हैं? मेरे पास सिटी बैंक के और UBL के क्रेडिट कार्ड्स हैं। सर, जहाँ तक मैं जानती हूँ आप 3.5% तक इंटरेस्ट दे रहे हैं इन दोनों बैंकों को। जी क्या आपको दिलचस्पी होगी इंटरेस्ट रेट बचाने में? बिल्कुल जी, व्हाई नॉट। सर, आपको दिलचस्पी होगी 2.5% इंटरेस्ट देने में? मैं आपको समझाती हूँ कि हम आपको माहाना बैलेंस मैनेज करने में कैसे मदद कर सकते हैं। सर, क्या मैं जान सकती हूँ कि आपके दोनों कार्ड्स पर कितना एवरेज बैलेंस है? मेरे पास तकरीबन 2 लाख की आउटस्टैंडिंग होगी दोनों कार्ड्स पर। अच्छा, क्या मेरा कहना सही होगा कि आपको एवरेज 3.5% माहाना देना पड़ता है? तकरीबन 2 लाख पे आप दे रहे हैं 30% तक, यानी कि 7,000 रुपया माहाना। जी तकरीबन। आमिर साहब, अगर आप अपना बैलेंस स्टैंडर्ड चार्टर्ड के क्रेडिट कार्ड पर ट्रांसफ़र करवा लेते हैं तो आप तकरीबन 24,000 रुपया बचा सकते हैं सालाना। तो क्या आपको ऐसी बचत पर दिलचस्पी होगी? ये इंटरेस्ट तो बहुत कम है। आपका मतलब है कि मैं दूसरे कार्ड्स का आउटस्टैंडिंग बैलेंस स्टैंडर्ड चार्टर्ड कार्ड में ट्रांसफर करा सकता हूँ? जी बिल्कुल, जो अमाउंट हम ट्रांसफ़र करेंगे वो आपकी क्रेडिट लिमिट पर डिपेंड करता है। आप हमारी बैलेंस ट्रांसफ़र की फैसिलिटी के थ्रू अपने दूसरे क्रेडिट कार्ड की आउटस्टैंडिंग क्लियर कर सकते हैं। इससे आपको पहले महीने का इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा, और आपका इंटरेस्ट स्टार्ट होगा 45 डेज़ के बाद, जो कि सिर्फ 2.5% माहाना है। इसके अलावा आप कुछ और जानना चाहेंगे? हाँ, लेकिन मेरे सिटी बैंक के कार्ड्स में तो मुझे रिवॉर्ड पॉइंट्स भी मिलते हैं। जी, मैं सिटी बैंक रिवॉर्ड प्रोग्राम से वाकिफ़ हूँ, मगर जहाँ तक मैं समझती हूँ आपको रिवॉर्ड पॉइंट जमा करने का इंतज़ार करना पड़ता है कोई भी चीज़ खरीदने के लिए, जबकि हमारे कस्टमर्स कैश फैसिलिटी भी हासिल कर सकते हैं बोनस पॉइंट से। वो कैसे जी? सर, हमारे बोनस पॉइंट के प्रोग्राम में आपको हर 50 रुपये की खरीदारी पर एक रिवॉर्ड पॉइंट पर कैश रिबेट मिलेगा, जो कि ऑटोमेटिकली आपके पॉइंट्स में जमा होता रहेगा, जो कि आप अपनी सालाना फीस या बाकी खरीदारी में इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या ये आपके लिए ज़्यादा बेहतर नहीं होगा आमिर साहब? ये तो बहुत अच्छा है, मुझे इसके बारे में मालूम नहीं था। मैं तो प्रेफर करूंगा कि रिबेट मुझे मिले कैश में, बजाय कि मैं ये चीज़ें लेता रहूं दूसरे कार्ड से जो कि ऑलरेडी मेरे घर में मौजूद है। ये जानकर आपको खुशी होगी आमिर साहब कि आप
स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक के क्रेडिट कार्ड में जो भी बैलेंस ट्रांसफ़र करवाएंगे उस पर आपको फ़ौरन कैश रिबेट मिल जाएगा और इस तरह आप फ़ौरन बचत कर सकते हैं। आपके रेगुलर इंटरेस्ट रेट्स क्या हैं? हमारे रेगुलर इंटरेस्ट रेट 2.5% है। क्योंकि आपका बैलेंस ज़्यादा है इसलिए हमारे रेट्स आपकी बचत में और मदद करेंगे दूसरे बैंक के कार्ड्स के मुकाबले में। सर अगर आप हमारे प्रोडक्ट समझ गए हैं तो क्या मैं आपको एप्लीकेशन फॉर्म दे सकती हूँ जो कि फिल करने में आपको चंद मिनट लगेंगे। और इसके अलावा सर आपको ये जान के खुशी होगी कि हमारे पहले साल के क्रेडिट कार्ड में नो ज्वाइनिंग फ़ी और नो एनुअल फ़ी है। मुझे इसके साथ कुछ और भी सबमिट कराना पड़ेगा? आमिर सर इस एप्लीकेशन के साथ मुझे लास्ट 6 मंथ की बैंक स्टेटमेंट चाहिए होगी, आपका प्रूफ ऑफ बिजनेस और आपकी क्लियर शनाख्ती कार्ड की कॉपी चाहिए होगी। तो ये सब चीज़ें तो आपको मेरे ऑफिस से कलेक्ट करानी पड़ेंगी। सर मैं आपके ऑफिस किसी को भेजकर ये डॉक्यूमेंट्स पिक करवा लूँगी। तो कल आप 11 बजे किसी को भिजवा दीजिएगा मेरे ऑफिस में। सर इसके अलावा आप मुझे कोई और रेफरेंस देना पसंद करेंगे? हाँ जी, मेरा एक दोस्त है अत्थर, उनका नंबर है 555-727। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का और स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक को पसंद करने का। जी सर मैं आपके कैश के बारे में मालूम करती हूँ। जी सर का कैश रेडी है? ओके जी सर आपका कैश रेडी है, आइए मैं आपको कैश काउंटर पे ले चलती हूँ। सर काउंटर 1 से कैश। जी सर, सर आपका कैश। थैंक यू वेरी मच जी। थैंक यू सो मच सर, सो नाइस, थैंक यू। ओके सर, थैंक यू, हाफिज़।